अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ मुईद पीरज़ादा। मैं समझता हूँ कि 31 जुलाई 2024 के दिन में जो अब इख्तिताम की तरफ जा रहा है, आज के इस दिन में पाकिस्तान के हवाले से भी इंटरेस्टिंग इम्पोर्टेंट डेवलपमेंट्स हैं। ख़ास करके जब आप देखते हैं कि इमरान खान की जो एक मुमकिना कम्युनिकेशन स्ट्रेटजी है पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट की तरफ, उस पर PMLN के लीडर्स, मिनिस्टर्स और PMLN से नथी जो मीडिया का हिस्सा है वो किस तरह से रिएक्ट कर रहा है। और ये इम्पॉर्टेंट है कि हम समझें कि इस तरह से रिएक्ट क्यों कर रहा है, इसमें किस किस्म का मसला या खौफ जो है वो उनके जहन में है। इसके साथ ही हम देखते हैं कि रऊफ़ हसन साहब, जिनके बारे में पिछले वीलॉग में मैंने कहा था कि चूंकि उन्हें 14 दिन के जुडिशल रिमांड पे भेज दिया गया है, अब एक बार फिर उनके ऊपर एक नया केस बनाया जाता है कि उन्होंने डिजिटल टेररिज्म में पैसे दिए थे। 3 लाख रुपया जो है वो उन्होंने दे दिया था अहमद जंजुआ साहब को, और जिनको गिरफ्तार किया हुआ है। और उनके बयान की बेसिस पे 2 दिन के लिए काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट CTD को उनका फिजिकल रिमांड दे दिया जाता है। यहाँ पर क्या करने की कोशिश की जा रही है, ये सब चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं। लेकिन मैं समझता हूँ सबसे इम्पॉर्टेंट जो फंडामेंटल डेवलपमेंट है इस दिन की वो है जब हम देखते हैं कि ईरान के अंदर इसराइल एक गाइडेड मिसाइल या एयर स्ट्राइक करके हमास के पॉलिटिकल हेड इस्माइल हनैया को जो इसराइल के साथ, इसराइल, अमेरिका, इजिप्ट और कतर के दरमियान में अमन के लिए एक नेगोशिएशन कर रहे थे, उनको हलाक कर दिया जाता है। सिर्फ इतना ही नहीं है, इसी 12-14 घंटे के वक्फे में इसराइल एक दूसरी स्ट्राइक करता है और हिजबुल्लाह के एक बड़े सीनियर लीडर जिनका नाम जो है वो है फुआद शुक्र, उन्हें साउथ बैरूत के अंदर उनको हलाक कर दिया जाता है। इन हमलों की अहमियत क्या है, यहाँ इसराइल ने क्या करने की कोशिश की है, इसकी टाइमिंग की क्या सिग्निफिकेंस है, ईरान के अंदर हमला जो है उसकी क्या सिग्निफिकेंस है, और किस तरह से क्या अमेरिका की पॉलिटिक्स जो है इस वक्त इलेक्टोरल पॉलिटिक्स, उस पर असरअंदाज होने की कोशिश की गई। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, मैं पहले इन्हें एड्रेस करूंगा। इनके अंदर से मैं एक पॉलिटिकल साइंस का लेंस डेवलप करूंगा और उस लेंस को लेकर मैं पाकिस्तान की पॉलिटिक्स में जाऊंगा और वहाँ PMLN और PMLN का जो खौफ है और उनकी जो हिकमत अमली स्ट्रैटेजी है उसे हम समझने की कोशिश करेंगे। देखिए, ये समझने के लिए कि इसराइल के प्राइम मिनिस्टर बीबी नेतन्याहू की यहाँ पर थिंकिंग है क्या, उनकी स्ट्रेटेजिक, उन्होंने एक ही तीर से जो बहुत से शिकार करने की कोशिश की है। ईरान को क्या मैसेज दिया है, मशरिक़ वस्ता की अरब लीडरशिप को उन्होंने क्या पैगाम दिया है, अमेरिका के डोमेस्टिक पॉलिटिक्स के अंदर और इलेक्शन में उन्होंने किस तरह से इंटरफेयर होकर उस पर असरअंदाज होने की कोशिश की है, वो प्लानिंग क्या कर रहे हैं। इन तमाम सवालात के जवाब ढूंढने के लिए सबसे पहले हमें देखने की ज़रूरत है कि इस्माइल हनैया कौन थे और उनकी अहमियत क्या थी इस सारे के सारे चेकर बोर्ड में 7 अक्टूबर 2023 के बाद। तो सबसे पहले तो देखें कि इस्माइल हनैया जो हैं इज़ वन ऑफ द की फाउंडर मेंबर्स ऑफ हमास इन 1987। ना सिर्फ ये कि वो हमास के इनिशियल फाउंडिंग मेंबर्स में उनका शुमार किया जाता है, बल्कि हमास के जो फाउंडर थे शेख अहमद यासीन, उनके वो बहुत करीब समझे जाते थे, एक दस्ते रास थे। उनकी एक तस्वीर मगरबी ज़राए अबलाग में अक्सर वो दिखाई जाती है जिसमें वो शेख अहमद यासीन के चेहरे मुंह के करीब एक फ़ोन रख रहे हैं, मोबाइल, ताकि वो बात कर सकें। याद रहे कि शेख अहमद यासीन जो हैं वो अपाहज थे। 2004 में एक इसराइली एयर स्ट्राइक पे उन्हें कत्ल कर दिया गया। 2003 में उन्हें और इस्माइल हनैया को भी कत्ल करने की इसराइल ने कोशिश की थी, लेकिन उस वक्त वो महफूज रहे। 1994 में पॉलिटिकल विंग बनाने का जो आइडिया है कि हमास का एक पॉलिटिकल विंग हो और हमास को पैलेस्टीनियन सियासत में एक पॉलिटिकल पार्टी की हैसियत से पार्टिसिपेट करना चाहिए, ये आइडिया भी कहते हैं कि इस्माइल हनैया का ही था। और 2006 में जब आखिरी दफ़ा यहाँ पर इस पूरी पैलेस्टीनियन टेरिटरी में, जो पैलेस्टीनियन एडमिनिस्ट्रेटिव टेरिटरी थी, इसमें जब पार्लियामेंट्री इंतखाबात हुए जिसमें हमास ने पार्टिसिपेट किया और हमास ने वो इलेक्शन जीते, इससे पहले कि पॉलिटिकल डिसरप्शन हुई, उस वक्त थोड़ी देर के लिए इस्माइल हनैया जो है वो पैलेस्टीनियन प्राइम मिनिस्टर भी रहे। 2017 में इस्माइल हनैया जो हैं उनको पॉलिटिकल विंग का हेड बनाया गया और इस हैसियत में वो कतर में मुंतकिल हो गए और गुज़िश्ता 7-8 बरस से वो मसलसल अरब कैपिटल्स के दरमियान में, यहाँ से इजिप्ट, यहाँ से कतर, इजिप्ट, मुख्तलिफ जगहों पे तुर्की और मुख्तलिफ ममालिक के दरमियान में शटल करते रहे। और इसराइल की भी ब्लेसिंग रही इस डिप्लोमेटिक प्रोसेस को, इस एंगेजमेंट के प्रोसेस को। अगर इसराइल किसी भी स्टेज पर चाहता कि उनको कत्ल कर दिया जाए, असैसिनेट किया जाए, निशाना बनाया जाए, तो इसराइल के लिए कोई बहुत ज़्यादा गैर नामुमकिन ये चीज़ नहीं थी।
عرب اور ویسٹرن ڈپلومیٹس جو ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں، مغربی ذرائع ابلاغ کہتے ہیں کہ اسماعیل ہنیہ کا ایک ریٹرک اور کہنے کا طریقہ ضرور سخت تھا، وہ ایک پولیٹیکل طریقہ تھا، لیکن در حقیقت وہ ایٹ ہارٹ ایک ماڈریٹ تھے، ایک پولیٹیشین تھے، اور وہ مسلسل مسائل کا حل نکالنا چاہ رہے تھے۔ اور 7 اکتوبر 2023 کے بعد جو پوری جنگ ہوئی ہے غزہ میں، جس میں اب تک اندازاً 40,000 معصوم لوگ جو ہیں، زیادہ تر معصوم لوگ جو ہیں مارے جا چکے ہیں، اس پورے پولیٹیکل اس کا جو نیگوسیشن تھی پیس کی، اس میں ان کا کلیدی رول تھا، سب سے امپورٹنٹ رول تھا اسماعیل ہنیہ کا، جس میں وہ آپ نے اس کی مسلسل میٹنگز کا آپ ذکر سنتے رہے ہیں، جس میں میٹنگز ہوتی رہی ہیں۔ ایک طرف امریکن CIA کے ڈائریکٹر، اسرائیل کے موساد کے ہیڈ، ان کی انٹیلیجنس کے ہیڈ، ایجپشین انٹیلیجنس اور قطری انٹیلیجنس عربوں کے درمیان میں، جس کا ترکی کبھی انپٹ تھا۔ تو سارے کے سارے پروسیس کے اندر اسماعیل ہنیہ جو ہے وہ ایک پرنسپل کیریکٹر تھے۔ اسماعیل ہنیہ کی امپورٹنس آپ کو اس وقت بھی بہت بہتر سمجھ آتی ہے جب آپ ریئیکشن اور رد عمل دیکھتے ہیں۔ یوں تو ریئیکشن اور رد عمل پاکستان کا بھی ہے، بہت ہی اسٹرانگلی کنڈیم کیا ہے اس کو، چین نے اس کو کنڈیم کیا ہے، رشیا نے معاملات کو ٹھنڈا کرنے کی آفر انہوں نے کی ہے، اس کے اوپر اور بھی جگہوں سے بہت ریئیکشن اور رد عمل آ رہا ہے۔ لیکن جو اسٹرانگسٹ اس کا ریئیکشن اور رد عمل ہے وہ قطر کی طرف سے آیا ہے، جہاں کے پرائم منسٹر نے اس پہ ٹویٹ کیا ہے۔ ان کی سٹیٹمنٹ انٹرنیشنل میڈیا میں دیکھی جا سکتی ہے، جن کا کہنا یہ ہے کہ ہمیں سمجھ نہیں آتی کہ اگر آپ نیگوشیٹر ہی کو مار دیں تو آپ ایک امن اور پیس کی تلاش کیسے کریں گے، مطلب یہ کہنا ہے قطر کے پرائم منسٹر کا۔ ایران نے اس کے اوپر 2 قسم کا ریئیکشن آیا ہے ایران کی طرف سے۔ ایک تو ایران نے پہلے یہ کنفرم کیا کہ ایران کی سوئل کے اور سرزمین کے اوپر اسرائیل نے خود اس کو بالکل اعتراف نہیں کیا، اسرائیل کی طرف سے کوئی کامنٹ اس کے اوپر نہیں ہے، وہ صرف ان کی طرف سے یہ کامنٹ ہے کہ ہم یہ صورتحال ایک پیدا ہو گئی ہے، ہم اس کو اسیس کر رہے ہیں۔ لیکن جب بھی اسرائیل اسیسینیشن اٹیمپٹس کرتا ہے تو اسرائیل کبھی اس کی ذمہ داری نہیں لیتا۔ گزشتہ 12 گھنٹے میں جو یہ 12 گھنٹے گزرے ہیں ٹرموئل کے، اس میں حزب اللہ کے لیڈر جو ہیں فواد شکر، ان کے قتل اور اسیسینیشن کی ذمہ داری اسرائیل نے قبول کی ہے، لیکن اسماعیل ہنیہ کے قتل کی ذمہ داری انہوں نے ایز پر دے پالیسی قبول نہیں کی۔ تو ایران نے یہ کہا ہے کہ اسماعیل ہنیہ کا قتل جو ہے ایران کی سرزمین کے اوپر اسرائیل نے کیا ہے۔ دوسرا یہ ہے، 2 قسم کے اور ریئیکشن ہیں۔ ایران کے اسپریچول لیڈر جو ہیں آیت اللہ علی خامنہ ای، ان کا یہ کہنا ہے کہ ایران کو اب یہ ایران کی ذمہ داری اور ڈیوٹی ہے کہ ایران اس کا بدلہ لے۔ اور ایران کے جو نئے پریزیڈنٹ الیکٹ ہیں جناب مسعود پزشکیان، جو کہ ایک ماڈریٹ ہیں اور جن کی انوگریشن جو تھی پریزیڈنشل، اس میں پارٹیسپیٹ کرنے کے لیے اسماعیل ہنیہ بہت سے اور لیڈرز کے ساتھ، جس میں ہوتی کے لیڈرز بھی تھے، ہوتی فیکشن کے بھی لیڈرز تھے یمن سے، اور اس کے اندر حزب اللہ کے لیڈر بھی لیبنان سے تھے، اس میں پارٹیسپیٹ کرنے کے لیے یہاں پر آئے تھے۔ تو اب مسعود پزشکیان جو ہیں انہوں نے کہا ہے کہ اسرائیل نے بہت بڑی غلطی کی ہے اور اسرائیل کو اس کا خمیازہ جو ہے وہ بھگتنا پڑے گا۔ تو اب دیکھ رہے ہیں کہ ایران کے اندر ایک بڑی سخت قسم کی صورتحال، ایران کے لیے ایک بڑی عجیب و غریب قسم کی صورتحال جو ہے یہاں پہ پیدا ہو گئی ہے۔ اب آپ یہ دیکھیں کہ امریکہ کا اس میں آپ کے سامنے کیا رد عمل آئے۔ امریکہ کے سیکرٹری ڈیفنس جو ایک بیرونی ٹرپ پہ تھے کہیں ایسٹ میں، وہاں پر ان سے جو سوال پوچھا گیا تو ان کے جوابات سے یہ بات بڑی آبویس تھی کہ امریکہ کے سیکرٹری ڈیفنس آسٹن لائیڈ کو اس کا کچھ بھی نہیں پتہ تھا۔ ان کا کہنا یہ تھا، تھوڑی دیر پہلے ان کو پتہ چلا تھا، ان کا کہنا یہ تھا کہ ہم اس صورتحال کو دیکھ رہے ہیں، ہم اس کو اسیس کر رہے ہیں، اگر اسرائیل پہ کوئی حملہ ہوگا تو ہمیں اس کو ڈیفینڈ کرنا پڑے گا، لیکن ہم پوری کوشش کریں گے کہ جو پیس پروسیس چل رہا تھا وہ چلے۔ اور ایک ابہام کسی کیفیت تھی، کنفیوژن کسی کیفیت تھی۔ تاہم اس کے چند گھنٹے کے بعد امریکہ کے سیکرٹری آف اسٹیٹ جو ہیں، جو امریکہ کے وزیر خارجہ ہیں جناب ٹونی بلنکن نے معاملات بالکل کلیئر کر دیے جب ایک ریٹن سٹیٹمنٹ انہوں نے میڈیا کے ساتھ شیئر کی ڈپارٹمنٹ آف اسٹیٹ نے، جس میں انہوں نے کہا کہ امریکہ اس میں بالکل انویئر تھا، ہم بالکل بے خبر تھے، ہمیں نہیں پتہ چلا، نہ اسرائیل نے ہمارا کوئی اپروول لیا، نہ ہم سے ڈسکس کیا، نہ ہم اس معاملے سے واقف تھے کہ جس طرح سے اسرائیل نے یہ کیا ہمارے لیے ایک خبر ہے۔ اور اینٹونی بلنکن نے اس موقع پہ یہ بھی کہا کہ یہ جو ایلیمینیشن کی گئی ہے اسماعیل ہنیہ کی، یہ ایک ایسے وقت پہ کی گئی ہے جب ہم ڈیسپریٹلی چاہتے ہیں کہ غزہ کے اندر بھی پیس ہو، اور جتنے اس کے ایریاز ہیں لیبنن کے اندر، بیروت کے اندر اور سارے علاقوں میں، ہم یمن میں بھی کوشش کر رہے ہیں کہ ہمیں امن جو ہے وہ مل سکے، ہماری یہ بہت بڑی ریکوائرمنٹ ہے۔ اینٹونی بلنکن بالکل صحیح کہہ رہے ہیں، امریکہ کی پولیٹکس جو ہے، یہ جو بائیڈن ہارس کاملا ہارس ایڈمنسٹریشن جو ہے وہ اس وقت ڈیسپریٹلی یہ چاہتی ہے نومبر کے الیکشن سے پہلے کہ اس سے مشرق وسطیٰ میں پیس ملے، جس سے وہ اپنی اچیومنٹ کے طور پہ سیل کر سکے۔ سو یہ بات بالکل آبویس ہو جاتی ہے کہ اسرائیل کے پرائم منسٹر اور اس کی جو اسٹریٹجک ٹیم نے جو ایلیمینیشن کی ہے اسماعیل ہنیہ کی، یہ خالصتاً ایک اسرائیلی ڈیسیژن ہے،
क्वेश्चन है कि ये डिसीजन क्यों है और इससे क्या हासिल करने की कोशिश की जा रही है। इस सूरत हाल की इंपॉर्टेंस को समझने के लिए ज़रूरी है कि इस 12 घंटे के दौरानिए में जो 2 असैसिनेशंस की गई हैं, इनको एक दूसरे से आप डिस्टिंग्विश करें और अलग अलग से देखें। जो हिजबुल्लाह के लीडर को साउथ लेबनान में टारगेट किया गया है, जिनका नाम है फवाद शुक्र, और जिसकी ज़िम्मेदारी इसराइल ने कबूल की है, वो बड़ी क्लियर कट रिस्पॉन्स उन्होंने किया है कि जब हिजबुल्लाह के एक एरियल या टारगेट के मिसाइल अटैक के नतीजे में इसराइल की टेरिटरी में हलाकतें हुई, कहा जाता है कि वहाँ पे 12 बच्चे जो हैं उनकी हलाकत हुई, जो गालिबन वैसे अरब थे, सारे इसराइली जूविश नहीं थे। उसको इसराइल ने रिस्पॉन्ड किया है, उसकी उन्होंने ज़िम्मेदारी ली है। ये एक टोटली अलग मामला है। यहाँ पर जो इस्माइल हनैया को टारगेट किया गया है, इस्माइल हनैया उस नेगोशिएशन टीम को हेड कर रहे थे, वो राब्ता प्रोवाइड कर रहे थे कतरियों को, अमेरिकन्स को, इसराइली इंटेलिजेंस को, इजिप्शियन इंटेलिजेंस को, तुर्क्स को, और वो एक बल्कि उनके अरब स्टेट्स के साथ भी राब्ते थे। उनको एलिमिनेट करने का मतलब ये है कि इसराइल ने एक ऐसे वक्त पे जब में बाइडन हारिस एडमिनिस्ट्रेशन को डेस्परेटली ज़रूरत थी कि ये पीस प्रोसेस आगे चले, उनको एक अमन मिल जाए, जिसमें अमेरिकन्स ने बहुत ज़्यादा लॉजिस्टिकल और बहुत ज़्यादा उन्होंने इन्वेस्टमेंट की हुई थी CIA ने, इसराइल ने इसे उड़ा दिया है और एक शटअप कॉल दे दी है अमेरिकन एडमिनिस्ट्रेशन के पूरे पीस प्रोसेस को, एक इलेक्शन के साइकिल से सिर्फ 4 महीने पहले। दूसरी चीज़ यह है कि ईरान के अंदर एक ऐसे वक्त में स्ट्राइक करके, जब वहाँ पर हिजबुल्लाह की लीडरशिप, हूती लीडरशिप और हमास की लीडरशिप थी, इसराइल ने अपनी प्रोवेस और अपनी कैपेबिलिटी और कैपेसिटी जो है उसको एक बार फिर डेमोन्स्ट्रेट किया। अब ज़हन में रखिए कि 2010 से, और मैं पहले भी वीलॉग्स में इसका जिक्र कर चुका हूँ, 2010 से अब तक इसराइल ने कई दफ़ा, बहुत दफ़ा, दर्जनों दफ़ा वो ईरान की टेरिटरी के अंदर मुख्तलिफ तरीके के हमले कर चुके हैं। ये हमले इस्लामिक रेवोल्यूशनरी कोर गार्ड जो है, गार्ड कोर है, उसके ऊपर किए गए हैं, उसके लीडर्स को उड़ाया गया है, ईरानियन पॉलिटिशियंस को टारगेट किया गया है, ईरानियन साइंटिस्ट्स को टारगेट किया गया है। और ये हमले जो हैं ये ड्रोन स्ट्राइक्स भी हैं, ये मिसाइल स्ट्राइक्स भी हैं, ये हमले कमांडो नेचर के भी हैं, जो मशीन गन्स के ज़रिए हमले किए गए हैं, ऑटोमेटिक वेपन्स के ज़रिए ये हमले किए गए हैं, ये गाड़ियाँ एक्सप्लोड की गई हैं, और उसके अलावा ये पॉइजनिंग भी इस्तेमाल की गई है, और ये बड़ा डॉक्यूमेंटेड है। न्यूयॉर्क टाइम्स, वॉशिंगटन पोस्ट के पेजेस से भी आपको पता चलता है, और इसके ऊपर कई किताबें जो हैं वो भी लिखी गई हैं। अब ईरान ने जब मिसाइल स्ट्राइक की थी, जिसको स्वाम 300 से ज़्यादा मिसाइल उन्होंने दागे थे इसराइल के अंदर, तो उस वक्त मुझे याद है कि न्यूयॉर्क टाइम्स के अंदर एक एनालिसिस छपा था। उस एनालिसिस में अननेम्ड इसराइली ऑफिशियल्स को कोट करके ये चीज़ मैंने पढ़ी कि उन्होंने कहा था कि इसराइल का जो हमला इसके जवाब में होगा, ईरान के हमले में, वो कोई एक सिंगल बड़ी स्ट्राइक नहीं होगी, बल्कि इसराइल मल्टीपल छोटी छोटी स्ट्राइक्स करके अपनी ताकत, कैपेसिटी भी जो डिस्प्ले करेगा और ईरान के अंदर इंटरफेयर भी करेगा। और जब ईरान के प्रेसिडेंट इब्राहिम रेसी और फॉरेन मिनिस्टर जो हैं अब्दुल्लाहियाँ, उनकी हलाकत हुई थी एक हेलीकॉप्टर के क्रैश में, तो मैंने उस वक्त 2 थेरीज पेश की थी। मैंने कहा, एक, इससे आप इसराइल की इंटेलिजेंस और इसराइल की स्ट्राइक को इससे डिस्कनेक्ट नहीं कर सकते। दूसरा वो व्यू था जो उस वक्त अमेरिकन और वेस्टर्न एनालिस्ट का था, ईरानियन एग्जाइल्स का व्यू था कि ये ईरान की डोमेस्टिक पॉलिटिक्स है, जहां आयतुल्लाह खामेनी अपने ही बेटे को प्रमोट करना चाहते हैं विद द प्रेसिडेंट एंड विद द व्यू टुवर्ड्स मेकिंग हिम द सुप्रीम लीडर ऑफ ईरान। जिस तरह से ईरान के इलेक्शन हुए और पॉलिटिक्स का साइकिल आगे चला, ये बात अब बड़ी वाज़ेह है कि ईरान की इंटरनल पॉलिटिक्स का अब्दुल्लाहियाँ और प्रेसिडेंट इब्राहिम रेसी की हलाकत से कोई ताल्लुक़ हमें नज़र नहीं आया, उनको रास्ते से हटाया नहीं गया। जब वो देखते हैं कि मसूद पेज़ेश्कियाँ, जिनका कोई निस्बत और रिलेशनशिप जो है सुप्रीम लीडर के साथ नहीं है, तो यहाँ पर भी आपको इसराइल की फुटप्रिंट जो है वो बड़ी क्लियरली नज़र आती है। अच्छा, अब इसको समझने की ज़रूरत है कि अमरीका के इंतखाबात नवंबर के पहले हफ्ते में होने हैं, और अब तकरीबन सिर्फ 3 महीने उस पर दरमियान में रह गए हैं। अगस्त का शुरू हो चुका है, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, ये 3 महीने दरमियान में। एक ऐसे वक्त में बाइडन हारिस एडमिनिस्ट्रेशन को नेतन्याहू की तरफ से शटअप कॉल देना, मुंह पे उसके थप्पड़ मारने का मकसद क्या है, इसका मतलब जो है वो क्या है, जहन में ये रखना बहुत ज़रूरी। मैं आपको याद करवाऊंगा, बिकॉज आप में से बहुत से लोग अमेरिकन पॉलिटिक्स को फॉलो नहीं कर रहे होंगे। कामला हारिस ने अपनी नॉमिनेशन के बाद जो अपना एक मोरल बिल्डअप करना चाहा और अरब मुस्लिम्स और जो पैलेस्टीनियंस, जो बेसिकली अरब मुस्लिम्स को रीच आउट करने की कोशिश की, उसमें कामला हारिस ने कहा कि आई एम नॉट हैप्पी बाय द सिचुएशन इन गाज़ा, आई एम नॉट सेटिस्फाइड बाय द सिचुएशन इन गाज़ा। मैं गाज़ा में फौरी तौर पर पीस एकॉर्ड चाहती हूँ। उन्होंने ये भी कहा कि 2 स्टेट सोल्यूशन जो है वही वे फॉरवर्ड है। अच्छा, अब ज़हन में ये भी रखिए कि कामला जो हैं वो बहुत लिबरल हैं, कामला हारिस जो हैं बहुत लिबरल हैं। उनका एक 3 चीज़ें जो हैं बहुत इंपॉर्टेंट हैं कामला की।
कामला की प्रोफाइल को समझने के लिए। एक तो उनका पहले, एक तो वो ब्लैक हैं, हाफ इंडियन एंड एशियन एंड ओरिजिन है, वो एक औरत हैं, उनकी उम्र इस वक्त 59 ईयर्स है। अब बाइडन, इससे पहले बाइडन सबसे बूढ़े थे इस कैंपेन में, वो एज थे। अब ट्रंप जो है वो इसमें एक सबसे ओल्डेस्ट प्रेसिडेंशियल कैंडिडेट के तौर पर उनको देखा जा रहा है। ट्रंप और ट्रंप कैंपेन निस्बतन डिफेंसिव पे चली गई है, ये तवक्को नहीं थी लेकिन वो डिफेंसिव पे चली गई है। डेमोक्रेटिक जो प्रेसिडेंशियल कैंपेन है वो इस वक्त ऑफेंसिव पे है। कामला हैरिस की तकरीरों ने, उनकी प्रेजेंस ने, उनके चेहरे ने, उनकी यूथ ने जो डेमोक्रेटिक कैंपेन है उसमें जान डाल दी है। और जब से उनकी नॉमिनेशन हुई है उसमें पहले तकरीबन $100 मिलियन किटी में थे, बाइडन कैंपेन के जो बचे हुए थे खर्चे के बाद बैंक में पड़े हुए थे, और अब उसमें तकरीबन $200 मिलियन से ज़्यादा का इजाफा हो गया। आप कह सकते हैं कि इस वक्त $300 मिलियन से ज़्यादा का पैसा जो है वो कामला हैरिस की, जिन्होंने अपने अभी तक वाइस प्रेसिडेंट का ऐलान नहीं किया लेकिन उनके पास ये पैसे हैं। और अभी जो उनकी अटलांटा में स्पीच हुई वहाँ पर कामला हैरिस ने बड़ी सुनाई ट्रंप को, जब उन्होंने ट्रंप को लताड़ा और कहा कि ट्रंप जिसने सितंबर की प्रेसिडेंशियल कैंपेन से उन्होंने ना पार्टिसिपेट करने का ऐलान कर दिया है, उसको लताड़ा कामला हैरिस ने ये कह के। एक बहुत मशहूर गाना है कि से इट ऑन माई फेस, ये उसके बोल हैं। और ये कहा जाता है कि मेडिसिन बेयर का ये सॉन्ग है जिसके मिलियंस ऑफ रिकॉर्ड जो है अमेरिका में बिक चुके हैं। और जब उन्होंने ये कहा ट्रंप को मुखातिब करके कि तुम में हिम्मत है तो से इट ऑन माई फेस, तुम्हें जो कुछ भी मुझे कहना है मेरे चेहरे पे सुनाओ, तो ट्रंप जो है वो एक आपको डिफेंसिव पे वहाँ पे नज़र आए। इस पूरी सूरत हाल के दरमियान में आप देखते हैं, दूसरी तरफ आप ये देखें तो बेसिकली तौर पे यहाँ पर नेतन्याहू और उसकी टीम ने डोनाल्ड ट्रंप की कैंडिडेसी को स्ट्रेंथन करने की कोशिश की है जब उन्होंने एक नया क्राइसिस खड़ा किया है गाज़ा के हवाले से डेमोक्रेटिक कैंपेन के लिए। क्यों किया है वो मज़ीद मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ। आप ये ज़हन थोड़ा सा रखिए कि जून में जो प्रेसिडेंशियल डिबेट हुई डोनाल्ड ट्रंप और बाइडन की, उसमें जब गाज़ा के हवाले से सवाल पूछा गया तो डोनाल्ड ट्रंप ने बड़ा उसका सुथरा सा जवाब दिया। उसने कहा कि सारी सूरत हाल जो है वो उसका ज़िम्मेदार ही ईरान है, और जब मैं प्रेसिडेंट था तो मैंने ईरान को फाइनेंशियली बांध के रखा हुआ था, मैं उसको ड्रेन कर रहा था, उसको कमज़ोर कर रहा था। और बाइडन और डेमोक्रेट्स ने ईरान को ब्रीदिंग स्पेस प्रोवाइड की है। मैं जब प्रेसिडेंट बनूंगा तो मैं ईरान को फाइनेंशियली ड्रेन ऑफ कर दूंगा, उसकी सारी ब्रीदिंग स्पेस को मैं ख़त्म कर दूंगा। और सेहन में ये भी रखिए कि ईरान में जो मॉडरेट प्रेसिडेंट आए हैं, मसूद पेज़ेश्कियां इलेक्ट होकर आए हैं, वो मगरब से अमेरिका से बेहतर ताल्लुकात के ख़्वाह हैं। उन्होंने आते ही इंडिकेट किया कि अमेरिका के साथ जो स्टक न्यूक्लियर डील है, जो स्टक ही हुई थी बिकॉज ऑफ डोनाल्ड ट्रंप, मैं उसको रीन्यू करना चाहता हूँ, उसको रीइग्नाइट जो है मैं करना चाहता हूँ। इस सारे बैकग्राउंड के अंदर ये हमला होता है इस्माइल हनैया की, जो एलिमिनेशन होती है, जिसके बाद ये सारा जो पीस प्रोसेस है ये स्टक हो जाएगा और इसका सारा इम्पैक्ट जो है वो डेमोक्रेटिक प्रेसिडेंशियल कैंपेन पे होगा। अब ये देखें कि एक ऐसे वक्त में जबकि डेमोक्रेटिक एस्टैब्लिशमेंट को गाज़ा का पीस चाहिए था इलेक्शन जीतने के लिए, और उन्हें एक स्लिम सी उम्मीद और होप पैदा हो चुकी थी उनकी कि हम ये इलेक्शन जीत सकते हैं, हम ट्रंप की पॉपुलैरिटी को डिफीट कर सकते हैं, कामला हैरिस एक विनिंग हॉर्स है। एक ऐसे मौके पे नेतन्याहू ने और ज़ायनिस्ट एस्टैब्लिशमेंट ने इस्माइल हनैया को एलिमिनेट करके जो एक तीर से कई शिकार किए हैं, उसमें एक तो डेमोक्रेटिक इलेक्शन कैंपेन जो है उसको उन्होंने एक क्राइसिस में उसको उन्होंने शिकार कर दिया है, ट्रंप को उन्होंने स्ट्रेंथन कर दिया है। एक पीस प्रोसेस जो था 2 स्टेट सोल्यूशन का, उसको उन्होंने शटअप कॉल दे दी है। इस वक्त जो पीस प्रोसेस था उसको शटअप कॉल दे दी है, और उसके साथ ही उन्होंने एक ये कोशिश की है, और इसमें वो लगता है कि कामयाब हो रहे हैं, कि वो चाहते हैं कि एक रेडिकल ईरान, एक गुस्से से बिफरा हुआ ईरान, एक इररिस्पॉन्सिबल ईरान, एक ऐसा ईरान जिसके अंदर से इस किस्म की स्टेटमेंट्स इमर्ज कर रही हों, जैसी कि सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह अली ख़ामेनी कहा है कि ईरान की ये ड्यूटी और ज़िम्मेदारी है कि वो इस कत्ल का, इस्माइल हनैया के कत्ल का बदला ले, और ऐसा ईरान जो है वो मगरब को दिखाया जाए, ऐसा ईरान दुनिया के ज़राए अबलाग को दिखाया जाए। ये इसराइल और ज़ायनिस्ट की भी स्ट्रेटेजिक रिक्वायरमेंट है, ये इस वक्त ट्रंप की भी स्ट्रेटेजिक रिक्वायरमेंट है, और ये इस वक्त मिडिल ईस्ट की जो 2 की स्टेट्स हैं, सऊदी अरब और UAE, उनकी भी इस वक्त ये स्ट्रेटेजिक रिक्वायरमेंट है। और ये वो लेंस है जिसके ज़रिए से आप जो है इस्माइल हनैया की एलिमिनेशन को और उनके कत्ल और असैसिनेशन को आप समझ सकते हैं। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि ज़ायनिस्ट लॉबी जो है वो इस वक्त ओवर रीच कर रही है। वो ओवर रीच इसलिए कर रही है कि ज़ायनिस्ट ने अब खुल के अमेरिका को, अमेरिका के ज़राए अबलाग को, और ख़ास करके डेमोक्रेटिक एस्टैब्लिशमेंट को ये दिखा दिया है, ये बावर करवाया है, ये डेमोन्स्ट्रेट किया है कि हम अमेरिका के पॉलिटिकल प्रोसेस के ऊपर कितना कंट्रोल एक्सरसाइज करते हैं,
تمہاری تقدیر اور تمہارا مقدر جو ہے وہ ہمارے ہاتھ میں ہے. یہ ایک بہت بڑی شفٹ ہے, یہ ایک سیزمک شفٹ ہے, بیکاز اس سے پہلے زائنسٹ لابی اور اسرائیل کی دہائی یہ تھی کہ ہم خطرناک قسم کے عربوں میں گھرے ہوئے ہیں, ہم ایک وکٹم ہیں عربوں کے, ایران کے ہولوکاسٹ کے ہم سروائیور ہیں, اور ہم پہ تو ظلم ہوا ہے اور ہمیں پناہ چاہیے, ہمیں تحفظ چاہیے. اب وہ ایک ایگریسر کی حیثیت سے ایک تو نظر آ رہے ہیں, اور دوسرا یہ کہ غازہ کی وجہ سے, اور دوسرا یہ کہ انہوں نے امریکن پولیٹکس کو یہ میسج دیا ہے کہ ہم تو ماسٹر ہیں, ہم تو کنٹرولر ہیں, اور اس کی امپلیکیشنز ہوں گی. نیتن یاہو اور زائنسٹ جو اسٹریٹجک تھنکنگ ہے اس کا انالیسس کر کے ہم نے اسٹریٹجک اسٹڈیز اور پولیٹیکل سائنس کا جو لینز ڈیولپ کیا ہے اس پاور پالیٹکس کو سمجھنے کے لیے, اسے لے کر ہم چلتے ہیں پاکستان, جہاں ہم دیکھتے ہیں کہ پی ایم ایل این کے لیڈرز, پی ایم ایل این سے نتھی ان کے جو منسٹرز ہیں اور ان کے نتھی جو کچھ چھوٹے موٹے اینکر پرسنز ہیں, میڈیا کے لوگ ہیں, وہ کس طرح سے عمران خان کی جو ایک اسٹریٹجک کمیونیکیشن ہے ٹورڈز ملٹری اسٹیبلشمنٹ, جو آپٹکس کو بہتر کرنے کے لیے عمران خان کر رہے ہیں, اس کے اوپر یہ کس طرح سے رد عمل اور ریئیکٹ کر رہے ہیں. بالکل جس طرح سے ہارر موویز ہوتی ہیں, جو ہارر موویز کے اندر آپ دیکھتے ہیں کہ جیسے ہی شیطان کے سامنے آپ ایک صلیب لے کر آتے ہیں تو شیطان جو ہے اس کی چیخیں نکلنے لگ جاتی ہیں یا وہ غرانے لگ جاتا ہے. یہ اسی طرح کا ایک ریئیکشن اور رد عمل ہے, جس میں آپ کے سامنے کانڈمنیشن آئی ہے مریم اورنگزیب صاحبہ کی, آپ کے سامنے کانڈمنیشن آئی ہے عطا تارڑ صاحب کی, کچھ اور یوزول سسپیکٹس ہیں, کچھ میڈیا کے لوگ ہیں. اچھا, یہ جو کانڈمنیشن ہے جو آپ دیکھتے ہیں پی ایم ایل این کی اور پی ایم ایل این کے اینکرز کی, اس میں آپ کو ایک ٹو ٹریک اسٹریٹجی, ٹوین اسٹریٹجی نظر آتی ہے. اس کے دو ٹریکس ہیں. ایک اس کا ٹریک یہ ہے کہ یہ کہتے ہیں کہ خان جو ہے وہ ایک ضدی, ہارڈ لائنر, ارریسپانسبل کیریکٹر ہے جس نے پاکستان کے اندر دہشت گردی کروائی اور ملٹری کی تنصیبات پہ حملہ کروایا, اور خان کو اس کے حوالے سے معافی مانگنی چاہیے, گھٹنے ٹیکنے چاہیے, نیچے جھکنا چاہیے. اس ٹوین اسٹریٹجی کا دوسرا کمپوننٹ یہ ہے کہ جب خان کی طرف سے خبر آتی ہے کہ خان کی رابطوں کی کوشش ہے, وہ ٹاکس کی کوشش کر رہا ہے عمران خان, تو پھر یہ کہتے ہیں کہ عمران خان جو ہے وہ بزدل نکلا, اس نے سرنڈر کر دیا, وہ معافی مانگنے پہ آ گیا ہے, اس کو اپنی اوقات جو ہے وہ یاد کرا دی گئی ہے. یہ مسلسل آپ دیکھیں کہ سارا نیریٹو جو ہے وہ اس ٹوین ٹریک اسٹریٹجی کے اندر گھوم رہا ہے. حقیقت کیا ہے؟ حقیقت یہ ہے کہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کا ایک مضبوط دھڑا یہ چاہتا ہے کہ ایٹماسفیرکس کو امپروو کیا جائے تاکہ جنرل عاصم منیر اور ان کی کولیگز کو سمجھایا جا سکے, ان کو پرسویڈ کیا جا سکے کہ ہمیں کوئی پولیٹیکل حل جو ہے وہ پاکستان کی سچویشن کا نکالنا ہے. اور یہ جو دھڑا ہے, یہ جو ایک بیک سائڈ جیسے کہ بیہائنڈ دا سین جو ایک کوششیں کی جا رہی ہیں نیگوسیشنز کی, یہ ڈیمانڈ کرتے ہیں, یہ ریکویسٹ کرتے ہیں عمران خان سے کہ آپ آپٹکس کو, ایٹماسفیرکس کو امپروو کرنے کے لیے, تاکہ فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے آپ کوئی سافٹ کمیونیکیشن کریں. یہ وہ ٹو ٹریک کمیونیکیشن ہے جس کے اندر آپ عمران خان کی ایک کمیونیکیشن اسٹریٹجی دیکھتے ہیں, جس کا آپ کو عمر ایوب سے پتہ چلتا ہے جب جنرل عاصم کے لیے میسج ہے, آپ کو ان کی ہمشیرہ علیمہ خان صاحبہ سے پتہ چلتا ہے, اور پھر اخباری رپورٹرز کے ساتھ بات کرتے ہوئے ان کا پتہ چلتا ہے. اب عمران خان کی اب تک جو سم ٹوٹل میسیجز گزشتہ 24-36 گھنٹوں میں ہمارے سامنے آئے ہیں وہ ہیں کیا؟ اس کی 3 کمپوننٹس ہیں. ایک یہ ہے کہ آئی ایم ریڈی ٹو ٹاک, ہم نے اس کے لیے, میں تو بالکل بات چیت کرنے کو تیار ہوں, ہم تیار ہیں اس کے لیے. پوائنٹ 2 یہ ہے کہ ہم نے اس کے لیے محمود خان اچکزئی جو تحریک تحفظ آئین پاکستان کو لیڈ کر رہے ہیں, 6 پارٹی الائنس کو, اور بلوچ پشتون لیڈر ہیں, ہم نے ان کو اپوائنٹ کر دیا ہے. ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو چاہیے کہ آپ بھی اپنا ایک نمائندہ جو ہے اپوائنٹ کریں. اور تیسرا پوائنٹ یہ ہے کہ اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ ایٹماسفیرکس کو امپروو کریں, اور پی ٹی آئی کے جن ورکرز کو, لوگوں کو, ایکٹیوسٹ لیڈرز کو آپ نے گرفتار کر رکھا ہے ان کو آپ رہا کریں. تو یہ ایک بڑی موضوع قسم کی آپ کو ان کی ڈیمانڈ جو ہیں وہ سامنے آتی ہیں. اور پی ایم ایل این کی جو, اور پی ایم ایل این سے الائن جو میڈیا ہے, جو ان کے لیڈرز ہیں, ان کی جو اسٹریٹجی اور ریکوائرمنٹ یہ ہے کہ انہوں نے عمران خان کو ڈسکریڈٹ کرنا ہے, عمران خان کی پروفائل کو انہوں نے گندا کرنا ہے. اس کی اہمیت کیا ہے؟ اس کی اہمیت یہ ہے کہ اس پورے کے پورے ڈھانچے میں عمران خان کا جو سب سے بڑا اثاثہ ہے وہ عمران خان پاس کے بم بندوق گوم جوہری ہتھیار تو ہے نہیں ہے, بم بندوق وغیرہ. عمران خان کا اثاثہ ہے عمران خان کی کریڈیبلٹی, عمران خان کا ٹرسٹ, عمران خان کے اوپر لوگوں کا اعتماد. عمران خان کی اسی کریڈیبلٹی اور ٹرسٹ کو ڈسٹروائے کرنے کے لیے تو یہ سارے کیسز بنائے گئے. آپ پوچھے تو صحیح, ٹھیک ہے کہ عمران خان کو انہوں نے پابند سلاسل کر دیا, عدالتوں کے چکر لگوائے, لیکن بیسک مقصد ان کا کیا تھا؟ بیسک مقصد یہ ہے کہ وہ عمران خان جس کے اوپر پاکستان کے کروڑوں لوگ ٹرسٹ کرتے ہیں, 80% لوگ جو ہیں اس پہ ٹرسٹ کرتے ہیں, اس کے شیرائی ہیں, اس سے اس کا یہ اعتماد کا, ٹرسٹ کا, کریڈیبلٹی کا اثاثہ چھین لیا جائے,
اسی لیے یہ جو نیچر آف کیسز ہیں، آپ دیکھتے ہیں توشہ خانے کا کیس، کرپشن کا، گھڑیوں کا، ہیرے جواہرات کا کیس، پھر اسے کہتے ہیں سائفر کا کیس، ملک سے غداری، ملک کے خلاف غداری، اداروں کے خلاف غداری، سازش کا کیس، پھر القادر ٹرسٹ کیس، زمین کا لالچ ہے عمران خان میں، پیسے بنا لیے اس نے، درمیان میں کرپشن کی ہے، اور اسی طرح سے عدت کا کیس کیے اپنی بیوی سے، جناب عمران خان کتنا غیر ذمہ دار ہے، کتنا اسے کہتے ہیں اچھا مسلمان نہیں ہے، اس کا عقیدہ جو ہے وہ ٹھیک نہیں. تو یہ تمام چیزوں کا مقصد ہے. لیکن میرا تو خیال ہے کہ کوئی ایک بھی ایسا عمران خان کا سپورٹر نہیں ہے جو ان کیسز کے نتیجے میں عمران خان کی ٹرسٹ اور کریڈیبلٹی جو ہے وہ اس کی نظر میں ختم ہوئی ہو. یہ وہ بیسک سٹرگل ہے اس وقت پاکستانی پولیٹکس کی، جس میں اسٹیبلشمنٹ کی ریکوائرمنٹ یہ ہے کہ ایک کمزور، ایک ریفارمڈ، ایک اٹینویٹڈ، ایک کمزور عمران خان کے ساتھ جو ہے اس کے ساتھ نیگوسیشن کی جائے. اور پی ایم ایل این کی ریکوائرمنٹ یہ ہے کہ کوئی کسی قسم کی نیگوسیشن ہو ہی نہ، عمران خان اس پورے کے پورے پروسیس میں گندا ہو جائے. یہی وہ کانٹیکس ہے جس میں رؤوف حسن صاحب کو مزید جو 2 دن کا فزیکل ریمانڈ سی ٹی ڈی کو، کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ کو دے دیا گیا ایک ایسے وقت میں جبکہ رؤوف حسن صاحب جو ہیں ان کی بالکل اب رہائی ہو سکتی تھی، چونکہ 14 دن کے جوڈیشل ریمانڈ پہ انہیں ایک عدالت نے بھیج دیا تھا. تو ان کے اوپر ایک فضول کیس کے جو پی ٹی آئی کے ایکٹیوسٹ پکڑے ہوئے ہیں جناب، جن کا نام غالباً جنجوا ہے، اور جنجوا نے اسٹیٹمنٹ دے دی ہے ان سے کہ مجھے 3 لاکھ روپے رؤوف حسن صاحب نے دیے تھے پاکستان کے خلاف ڈیجیٹل ٹیررزم کرنے کے لیے. رؤوف حسن اور بہت سے اور لوگوں کو بار بار کیسز پہ پکڑنے کا اور ان کو ہراساں کرنے کا جو ایک مقصد ہے وہ یہ بھی ہے کہ ایک تو ان کو ڈرایا جائے، دوسرا یہ ہے کہ عمران خان کو میسج دیا جائے کہ تمہاری وجہ سے اور لوگ جو ہیں ان پہ کتنے زیادہ مصیبتیں جو ہے وہ ٹوٹ رہی ہیں، وہ کتنی مشکل کے اندر ہیں، تم ان کا خیال کرو. اگر تم اپنا خیال نہیں کرتے تو ان کا خیال کرو. میں آپ کو کبھی بتاؤں گا بہت ڈیٹیل سے کہ عمران خان از اے ویری سینسٹیو اینڈ اے کیئرنگ پرسن. یہ بہت سینسٹیو آدمی ہے. کئی دفعہ لوگ کہہ دیتے ہیں خود غرض ہے، وہ کوئی نواز شریف اور آصف علی زرداری کی طرح کا بندہ نہیں ہے جن کے اوپر قتل کروانے کے، یہ لوگوں کو اٹھوانے کے الزامات ہوتے ہیں. ہی از اے ویری سینسٹیو سول. تو یہ وہ ساری پالیٹکس ہے. آئی لک فارورڈ ٹو یور کامنٹس آن اٹ. تھینک یو.